पाकिस्तान का आइन 1973 अप्रैल 1973 में बना था। आइन में पाकिस्तान को एक इस्लामी जमहूरिया रियासत का नाम दिया गया। आइन के मुताबिक पाकिस्तान का सदर या वजीर आज़म का मुसलमान होना लाजमी रखा गया। ये आइन पाकिस्तान की एक ऐसी हुकूमत में मंजूर हुआ जिसके सरबराह जनाब जुल्फ़िकार अली भुट्टो शहीद को कादियानी जमात ने जानी शराबी का नाम दिया, जिस नाम को जमात गैर इस्लामी भी दोहराती रहती है आज तक, जिनमें औरिया कादियानी, यूसुफ कज़ाब से बदफेली करवाने वाला ज़ाद अहमद, न्यू किड इन द ब्लॉक शरीर से आलवी जो कादियानी फौजी कमांड द ग्रैंड हाउस ऑफ कादियान का एक गुमाश्ता है, वो कंजर भी भुट्टो को इन्हीं अलकाब से याद करते हैं जो अलकाब कादियानी जमात ने अता किए हुए हैं। जब बोली एक तो फिर अकीदा भी एक। पाकिस्तान का कानून ये है कि कोई गैर मुस्लिम सदर या वजीर आज़म नहीं हो सकता। पाकिस्तान का कानून ये है, मौलवियों सुन लो, वो पाकिस्तान का कानून ये है कि कोई गैर मुस्लिम सदर या वजीर आज़म नहीं हो सकता। मगर आलम यह है कि जुलाई 1977 से लेकर आज तक जितने भी वज़ीर आज़म या सदर बने, इनमें अक्सरियत की तादाद गैर मुस्लिम की है। अक्सरियत कौन है? काफिर। कौन काफिर? ज़ंदीक काफिर। ज़ंदीक काफिर कौन? मरज़ई, जिनमें ज़ियाउल हक गैर मुस्लिम यानी ज़ंदीक कादियानी था, मोहम्मद खान जनीजो गैर मुस्लिम यानी ज़ंदीक कादियानी था, इसहाक खान गैर मुस्लिम यानी ज़ंदीक कादियानी था, मोइन कुरैशी गैर मुस्लिम यानी ज़ंदीक कादियानी था, चौधरी शुजात हुसैन गुजरात वाला गैर मुस्लिम यानी ज़ंदीक कादियानी है, शौकत अजीज गैर मुस्लिम यानी ज़ंदीक कादियानी, ज़फ़रुल्लाह जमाली गैर मुस्लिम यानी ज़ंदीक कादियानी, यहाँ तक के मौजूदा वज़ीर आज़म इमरान अहमद खान न्याज़ी भी पक्का बहनचोद काफिर कादियानी गैर मुस्लिम यानी ज़ंदीक कादियानी है। तो इसका मतलब यही है कि पाकिस्तान के कानून का हुक्मरान तबका खुद ही एहतराम नहीं करता कि कादियानी हो, गैर मुसलमान हो, वज़ीर आज़म और सदर बनते हैं। कानून का डंडा सिर्फ और सिर्फ अवाम के लिए है, मगर यहाँ इस अहम तरीन मसले पे कोई माचोद दो दीन फरोज मौलवी बात तक नहीं करता, क्योंकि मुख्तलिफ मसालक मुल्ला जो मुमकिन कादियानी होते हैं, मगर कादियानी जमात इनको बचपन से ही सुन्नी वहाबी देवबंदी शिया मदरसों में दाखिल करवा इनकी शोहरत कादियानी मुखालफ करवा देते हैं, जिनको बाद में पाकिस्तान की कादियानी एजेंसी ISI किसी तंजीम और तहरीक का लीडर तक बना देती है। यूं करोड़ों मुसलमान जो हैं इन बदबख्त बेंचोद मुल्ला बेस कादियानियों के पीछे जो है लग कर अपना ख़राब कर लेते हैं सारा कुछ। वो डायरेक्शन जो कादियानियत के ख़िलाफ़ होनी चाहिए वो फ्रांस के ख़िलाफ़ और ये या नॉन इशू की तरफ कर देते हैं। अब अगर कोई दीन फरोश मुल्ला तबका अगर वाकई हलाली है, तो जिन वज़ीर आज़म और सदूर को मैंने कादियानी कहा है, ज़रा इनको पहले मुसलमान तो साबित करें तो मैं मानूं, मगर इस अहम तरीन मसले को छोड़कर अगर हम फ्रांस करते जाएं तो समझ लें कि कादियानी एजेंडा पूरे जोबन पे है जिसको ये मौलवी मना रहे हैं। अब मैं इन तमाम मौलवियों और इनके इत्तेहादी लिबरल से पूछता हूं कि आए अपने सामने पाकिस्तान 1973 के आइन की कॉपी खोल लें और इस कादियानी यानी जो तारीख़ कादियानियों का एक मौरिख शाहिद दोस्त मोहम्मद है, इसकी बातें सुन लें इस क्लिप में जो मैं इस वीडियो के आखिर में लगा रहा हूं कि 1973 पाकिस्तान के आइन के मुताबिक हल्फ का आइनी मतन यूं
تھا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کسی بھی قسم کی نبوت کا دعویٰ کرنے والا شخص دائرہ اسلام سے خارج ہے، اور جو ایسے شخص کو جس نے کسی قسم کی نبوت کا دعویٰ کیا ہے، ایسے شخص کو نبی یا مجدد ماننے والا، وہ بھی دائرہ اسلام سے خارج ہے۔ مگر آج جو حلف کا متن جس کو ضیاء الحق قادیانی کے دور میں بدل کر یوں کر دیا گیا ہوا ہے، جو آج بھی رائج ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کوئی نبی نہیں آ سکتا، اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی ہیں، میں ختم نبوت پہ یقین رکھتا ہوں وغیرہ، جبکہ قادیانی بھی نبی پاک کو آخری نبی مانتے ہیں، مگر ان کا عقیدہ یہ ہے کہ نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد امتی نبی نہیں آ سکتا۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم پہ شریعت اور امتی نبی کے معنوں میں آخری نبی وہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ان معنوں میں مانتے ہیں، مگر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد ذلی و بروزی نبی کے آنے کو حق سمجھتے ہوئے ناپاک مرزا قادیانی کو ذلی نبی یا بروزی نبی مانتے ہیں۔ مسئلہ یہاں پر ہے، یہ ٹیکنیکل چیز ہے، یہاں آ کر قادیانیوں کا کفر ثابت ہے، مگر ہمارے موجودہ رائج الوقت حلف کے متن میں کسی بھی طور پر قادیانی عقیدہ ختم نبوت کا رد ہے ہی نہیں۔ یہی وجہ ہے کہ مرزائی آسانی سے وہی حلف متن دہرا لیتے ہیں، اور ہمارے ملک کے ناپاک مولوی یہ جو قادیانیوں سے ملے ہوئے ہیں، ایسے لوگوں کو یعنی ایسے سربراہ کی شہرت مسلمان کے طور پر کر دیتے ہیں۔ اگرچہ میں پاکستان کے تمام علماء سے کئی سالوں سے اپیل کرتا چلا آ رہا ہوں کہ وہ پاکستان کے اصل مسائل کی طرف توجہ دیں، جن میں پاکستان کے آئینی حلف متن کو بحال کروانے کے ایک نہایت اہم مطالبے کو ختم نبوت پلیٹ فارم سے یک آواز ہو کیا جائے، مگر ان بے غیرتوں بہن چودوں نے آج تک اس اہم ترین نقطے پر عمل کرنے کی بجائے ختم نبوت ناموس رسالت کے نام پر کبھی زاہد حامد اور فرانس کے سفیر کے ڈرامے بازی قادیانی ایجنسیوں سے مل کر لگا رکھی ہے۔ اب اگر سعد اور دیگر مولوی اگر حقیقی مرزائی مخالف ہیں تو آئیں پہلے پاکستان کے قادیان شکن حلف نامے کو بحال کروانے کے لیے عدالت میں جائیں۔ اگر عدالت نہیں مدد کرتی، اگر وہ نہیں سنتی، اس کے بعد عوام کی عدالت میں جائیں اور بتائیں کہ آغا وسیم کی مرزائی ہٹاؤ تحریک کا یہی منشور ہے کہ پہلے پاکستان کے قانون کی پاسداری کو یقینی بنایا جائے، آئینی حلف نامہ ہی مرزائی کو سربراہ بننے کے قانونی، اخلاقی و اسلامی جواز کے طور پر رکاوٹ ہے۔ یہ رکاوٹ ہم نے لگانی ہے۔ جو قوم اپنے ملک کے قادیانی مخالف آئین کو قادیانیوں کے ہاتھوں پامال ہوتا دیکھ خاموش رہے، اس کو کوئی حق نہیں کہ خود کو عاشق رسول کہلوائے اور دعویٰ کرتی پھرے کہ ہم جڑے ہیں اور ہم نے قادیانیوں کو یہ کر دیا۔ انہوں نے کچھ نہیں کیا، بلکہ قادیانیوں کو انہوں نے مضبوط سے مضبوط تر کیا ہے۔ کیا 1974 کے مولوی، 1977 کے مولوی، کیا 2021 کے مولوی، کیا خادم حسین، کیا یہ تمام لوگ جو ہیں یہ قادیانیوں کے لیے کام کرتے ہیں۔ اب یہ ایک نیا لڑکا لے آئے ہیں سعد۔ اگر یہ واقعی حلالی ہے تو خدا کی قسم وہ حلف نامہ متن میں تبدیلی کے جو ہے اس کو ایشو بنائیں، اور کیونکہ یہ قانون ہے ہمارے ملک کا، اور بہن چودو تم پہلے یہ کام تو کر لو اپنے ملک کا۔ جو آئینی حلف نامہ تاڑی پین دا چھولا تسی اونوں تے ٹچ نہیں کر دے پے، میری کلی آواز ہے، میں اکیلا بول رہا ہوں۔ آؤ بہن چودو کنجری دے پترو پھودی دیو، تسی پھر پیچھے ہو جو دلیو، اینے ارباں روپے تسی بنا لیتے نے،
ਤੈਨੂੰ ਮੈਂ ਕਿੰਨਾ ਕਿਹਾ ਵੇ ਆਜ਼ਮ ਕਲਾਦ ਮਾਰਕੀਟ ਦਾ ਨਾਮ ਬਦਲੋ, ਤੁਹਾਡੀ ਮਾਂ ਦਾ ਛੋਲਾ ਤੁਸੀਂ नहीं बदलते, ਤੁਸੀਂ कादियानी हो बहन चोदो। ऐसे नापाक लोगों की जो लोग इनके साथ हैं वो भी इरादी और गैर इरादी तौर पे कादियानियत के साथ हैं। और खुदा के लिए मर्ज़ई हटाओ तहरीक में मेरा साथ दो, हम मिल के इन अपने मुल्क के कानून के अंदर रहते हुए हम कादियानियों को शिकस्त दे सकते हैं। ये सब के सब ड्रामेबाजी हो रही है। ये तहरीक लब्बैक कादियानी एजेंसियों ने बनाई है। सारे कादियानी चैनल्स जो हैं इनको प्रमोट कर रहे हैं, इनकी शान बयान कर रहे हैं, साद की कभी उसकी कभी इसकी। आप समझते क्यों नहीं? आप देख लें तमाम कादियानी, क्या मुबशर लुकमान, क्या दूसरा तीसरा, वो सब ये अब साद रिजवी की बातें कर रहे हैं जी, ये बड़ा अच्छा है। अगर हकीकत में ये कादियानी मुखालफ होता तो बिल्कुल और बिल्कुल इसकी तारीफ नहीं करते, लेकिन वो कर रहे हैं, वो बता रहे हैं। ये एक नया फितना बड़पा कर देगा जिससे बड़ा खून खराबा होगा। और पैंचोदो समझो ये कादियानी प्लान है, वो चाहते हैं कि बरेलवियत के नाम के ऊपर जो लोग, हालांकि ये बरेलवी नहीं है, खुदा की कसम खारिज है ये अहले सुन्नत वल जमात से। ये तहरीक को या तो फिर मरकज़ बरेलवी को रद्द करो, कहो कि हमारा मरकज़ ही बरेलवी नहीं बल्कि हमारा खादमी मसलक है, तो तब तो मैं मानूं। और पैंचोदो तुम नाम बरेलवी शरीफ का इस्तेमाल कर रहे हो और सुलह कुल्लियत और कादियानी एजेंडे पे काम कर रहे हो, और तुम्हें शर्म आनी चाहिए। तुम्हारा ताल्लुक कोई नहीं है सुन्नियत से पैंचोदो। तुम लोग तो वो खादम हुसैन जो कहता है कि हमारा और वहाबियों के अकीदा ऐसे ही है जैसे चार इमामों का डिफरेंस था, फिर तुम अपने आप को ये कह रहे हो। शर्म करो, शर्म करो। वक्त की ज़रूरत है कि सबसे पहले तो हम एक काम तो करें कि आज़म क्लाद मार्केट का नाम ही बदल दें तो मैं मानूं, और पाकिस्तान लाहौर के अंदर एक छोटी सी यादगार ही बना दें 14/1953 की। पैंचोदो तुम जाओ पिशावर के अंदर, वहाँ जनाब यादगार चौक, सिर्फ 15 से 20 लोग वहाँ शहीद हुए थे, अंग्रेज़ों ने उनका कत्लेआम कर दिया था, लेकिन उनके अंदर गैरत है। उन्होंने अपने 20-30 नौजवानों जो वहाँ शहीद हुए थे उनकी यादगार आज तक बनाई हुई है। और तुम लोगों से तो ज़्यादा गैरतमंद सिख हैं जिनको हम काफर भी कहते हैं। वो सिखों ने अपने मुल्क के अंदर, अपने उसके अंदर जो है वो जलियांवाला बाग की कितनी यादगारें बनाई हुई हैं, और कितने वहाँ लोग मारे गए थे सिखों के, 1500 ज़्यादा से ज़्यादा या 1600। ओके, और यहाँ 10,000 आशिकान रसूल का कत्ल हो गया, और वो बैन चौथ क्या लंगड़ा दल्ला मुर्तद से लेके आज तक किसी एक ने ये नहीं कहा कि हम यहाँ पर फंडिंग करके एक मस्जिद वजीर खान के बाहर एक यादगार बना दें। ये हालत है इन बैन चौधों की, और बातें ये करते हैं कि जी साढ़े तो वड्डा आशिक रसूल नहीं, और बगैर तो तुम शहीदों के नाम के ऊपर अपने घर बनाते हो, दलो हरामजादो, और फिर मेरी मुखालफत करते हो। ज़ाहिर है मैं अकेला हूँ जो लगा हुआ हूँ, इन फैक्ट्स के ऊपर लोगों को बता रहा हूँ। हमारी तहरीक का मकसद यही है कि पाकिस्तान के कानून के अंदर रहते, ठीक है नहीं सुनेंगे ना सुने, हमें पता नहीं हो, लेकिन कम अज़ कम लोगों को पता हो चलेगा कि पाकिस्तान की हिस्ट्री क्या है और कादियानी कहाँ कहाँ जो है हमारे इदारों में बस चुके हुए हैं। लोगों को जब दोस्त और दुश्मन की पता नहीं चलेगी वो कैसे किसी इनकलाब का तहरीक का हिस्सा बनेंगे। तो इसलिए मैं सबसे अपील करता हूं कि मर्ज़ई हटाओ तहरीक का ये भी एक मुतालबा है कि पाकिस्तान का आइन जो है 1973 का, उसको असल मतन के साथ जो है बहाल किया जाए। पाकिस्तान जिंदाबाद। अब सारी दुनिया में ये कह गए, तो इस वास्ते बरहरास्त होने चाहते थे, लेकिन बुनियाद रखना चाहते थे। इस वास्ते जो हलफ उस वक्त इन्होंने पेश किया और जो यूनानी मसली मंजूर कर लिया गया, ये वही अल्फाज थे जो कि बाद में 7 सितंबर के रेजोल्यूशन में पेश किए गए कि मैं हलफ उठाता हूँ कि मोहम्मद रसूलुल्लाह आखिरी नबी हैं और मैं गैर मशरूत तौर पर आन सल्लम के ख़त्म नबूवत पर ईमान लाता हूँ, और किसी ऐसे शख्स को जो दावा नबूवत करता है ना मुजद्दिद समझता हूँ और ना उसको नबी करार देता हूँ।
یہ حلف اس میں شامل کیا گیا. یہ بنیاد تھی اصل میں اس قرارداد کی. اب قرارداد کے الفاظ میں آپ کی خدمت میں پیش کرتا ہوں. قرارداد کے الفاظ جو کہ آپ دیکھ لیں، جو کچھ بھی اس وقت 73 کے آئین کی کاپی آپ دیکھیں، اپینڈکس فرسٹ اینڈ سیکنڈ، آپ اس کو دیکھیں، اسٹڈی کریں، بالکل یہ الفاظ تھے کہ جو اس وقت اس میں شامل کیے گئے. اب قرارداد کے الفاظ جو شخص حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو آخری نبی ہیں کہ خاتم النبیین ہونے پر قطعی اور غیر مشروط طور پر ایمان نہیں رکھتا، یعنی یہ تسلیم نہیں کرتا کہ آن وسلم غیر مشروط طور پر نبی ہیں، آخری نبی ہیں. اس پر میں زور دینا چاہتا ہوں کہ قرارداد کے روح، نیوکلس اور بنیادی نقطہ یہ ہے کہ خاتم النبیین کے معنی ہیں کہ محمد صلی اللہ غیر مشروط طور پر آخری نبی ہیں. اور جو شخص اس کو نہیں مانتا یا جو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کسی بھی مفہوم میں، اس پر غور کریں ابھی سے، کیونکہ آخر میں نے بتانا ہے کہ پاس کیا ہوا تھا، یہ آپ نوٹ فرما لیں. جو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کسی بھی مفہوم میں یا کسی بھی قسم کا نبی ہونے کا دعویٰ کرتا ہے، یا جو کسی ایسے مدعی کو نبی یا دینی مسئلے تسلیم کرتا ہے، وہ آئین یا قانون کی اغراض کے لیے مسلمان نہیں. They are not Muslim for the purposes of constitution law. This was the wording of Bhutto Parliament in these days in 1974. یہ قرارداد مولانا جی فیصلہ ہو چکا ہے کہ مسلمان وہ ہے جو قائل ہے خاتم نبوت، یہ ہے فیصلہ. اور جو اس کا قائل نہیں ہے، جو اس چیز کو نہیں مانتا، جو اس چیز کو نہیں قبول کرتا، مسلمان نہیں. September 7th, 1974, so diary entry ایک سلام صاحب کی کہ declared non-Muslim cannot cope. شدید تکلیف میں تھے، شدید تکلیف میں. The day that you declared me to be a non-Muslim, and since Pakistan was created for Muslims, you made me a second-class citizen. ریزائن کر دیا انہوں نے پروٹیسٹ میں. سائنس ایڈوائزر، سائنسی مشیر تھے بھٹو صاحب کے. فیصلہ ہو چکا ہے کہ مسلمان وہ ہے جو قائل ہے خاتم نبوت، یہ ہے فیصلہ. اور جو اس کا قائل نہیں ہے، جو اس چیز کو نہیں مانتا، جو اس چیز کو نہیں قبول کرتا، مسلمان نہیں. September 7th, 1974, so diary entry ایک سلام صاحب کی کہ declared non-Muslim cannot cope. شدید تکلیف میں تھے، شدید تکلیف میں. The day that you declared